औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम वसल्ली अलैहि। नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहार रमज़ान ट्रांसमिशन में एक बार फिर आपका मेज़बान हाफिज़ अब्दुर्रहमान आप सबका खैर मकदम कहता है। नाज़रीन किराम, रमज़ान मुबारक की मुक़द्दस नूरानी वजदानी और रूहानी नूर बदामा गड़ियाँ रवा दवा हैं। एक खूबसूरत पैगाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फज़ल व करम से मेरा अपना लिखा हुआ खुशी के ऊपर खूबसूरत सा कालम आप इसको ज़रूर समाअत कीजिए। ज़िंदगी नशेबो फराज के सिलसिलों का नाम है। कभी खुशी के लम्हात हमारी ज़िंदगी का मुकद्दर बनते हैं तो कभी गम के बादल हमारी ज़िंदगी के सफ़र पर छा जाते हैं। चाहे खुशी हो या गम, ज़िंदगी तो ज़िंदगी ही रहती है। ज़िंदगी तब्दील नहीं होती बल्कि ज़िंदगी गुजारने का रंग मुतग़य्यर होता है। अलबत्ता अगर खुशी की सातें हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बने तो ज़िंदगी खुशगवार लगती है। खुशी का ताल्लुक हमारे दिल के मुतमईन होने से वाबस्ता है। दिल सुकून में हो, राहत महसूस कर रहा हो तो क़ल्बी कैफियत में खुशगवारी का रंग बराता है। इंसान को खुशी महसूस होती है। दिल की उम्र बढ़ाने के लिए बेहतरीन नुस्खा खुशी है। ये खुशी क्या है? खुशी एहसास का नाम है। खुशी हमारे जहन की तशफ़ी का नाम है। खुशी हमारे अक्ल के ऐन मुताबिक चलने का नाम है। खुशी हमारे जज्बात की तर्जुमान है। खुशी हमारे गमों को गम में डालने का नाम है। जहाँ खुशी हो वहाँ गम नहीं और जहाँ गम वहाँ खुशी नहीं। जब हम खुश होंगे तो गम जब अपना चक्कर लगाने की खातिर आएगा तो हमें खुश देकर जल पाएगा और कहेगा जहां पर ये मेरी दुश्मन मौजूद है मेरा वहां क्या काम है, और इधर से चला जाएगा। यानी एक ही कैफियत रह सकती है, खुशी या गम। तो हमेशा खुश रहें, खुशियां बांटें। इसी खूबसूरत पैगाम के साथ आज की ये खूबसूरत ट्रांसमिशन का आगाज करने के लिए नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने के लिए आज भी हमारे साथ एक बार फिर दोबारा हज़रत अल्लामा मौलाना कारी ज़िशान अली चिश्ती साहिब, मुअल्लिम दारुल मुहम्मदिया गौसिया अल कासमिया कैंपस बदर, बारे दिक्र उन्हें हमें वक्त दिया। इस पर हम इनके बहुत ममनून हैं, शुक्रगुजार हैं कि आपने हमें अपना कीमती वक्त इनायत किया। नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आगाज़ करते हैं। मैं मुल्तमिस हूँ कि बिला आपसे के खूबसूरत सा कलाम हमारे सामीन की समातों के हवाले कीजिए। जी बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ अब्दुर्रहमान ज़ाहदी साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। आपने मुझे इस प्रोग्राम में, और जो कि नहायत ही खूबसूरत प्रोग्राम है, बहुत ही कम देखने को ऐसे प्रोग्राम मिलते हैं जिसमें आपने मुझे इनवाइट किया। मैं बारे दिक्र आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। और मैं जनाब वही कलाम पढ़ने लगा हूँ जिसकी मुझसे पूरा गाँव फरमाइश भी करता है जब भी मैंने पढ़ा है। और 2019 में मुझे बार बार पढ़ने का मौका मिला और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर से मुझे बुलावा भी आया। मैं ये कलाम पढ़ूंगा। कलाम बिल्कुल आस्था, बिल्कुल सादा सा कलाम है। करो मंजूरियां आका तेरे रोज़े तेरा, करो मंजूरियां आका कदी रोज़े ते आवा मैं चुमा रोज़े दी जाली नू कदी अखियां नोला मैं जिना गलियां फिर देसो जड़ी जाते खलो देसो जिना गारा चे उम्मत लई तुसी दिन रात तेरो देसो थावा वे खयावा में ओ गारावे खयावा में चुमारो
جالینو کدوں اکھیاں نو لاواں میں جب بھی یہ نعت پڑھتا ہوں جی تو میری آنکھوں میں آنسو جاری ہو جاتے سبحان ہیں، اللہ، تو یہ کیفیت بن جاتی ہے، یہ کیفیت بن جاتی ہے، سبحان اللہ، سبحان تو بڑا ہی قابل غور شعر. تیرے روزے تے آواں میں اے ہوئے رضو میری، اللہ اکبر. کدی اکھیاں تے لاواں میں اے ہوئے رضو میری، تیری چوکھٹ تے سر ہووے کرے پرواز رو میری، تیرے قدماں چ سر رکھ کے نہ زندگی بر اٹھاواں میں چما روزے دی جالینو کدوں اکھیاں نو لاواں میں اس قابل تے نہیں آقا رواں بسنا لروزے تے، مگر میرا وی جی کردہ، مگر میرا وی جی کردہ تیرے روزے تے آواں میں دروداں تے سلام دے پرو کے حاضر پاواں میں چما روزے دی جالینو کدوں اکھیاں نو لاواں میں سوالی بن کے آواں میں دوں حالی لٹانا نا، سوالی بن کے آواں مینوں حالی لٹانا نا، میں بھی ہاں میں پاپیاں میرے عیباں تے جانا نا، ہو جیا عطا کرنا زمانے نوں دکھاواں میں، کرو منظور یا آقا کدوں روزے تے آواں میں چما روزے دی جالی نو کدوں اکھیاں نو لاواں میں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاء اللہ. یقیناً ایک عاشق، ایک محب جو اپنے آقا سے محبت کرتا ہے، اور جو بھی بندہ مومن ہے اس کی زندگی کا مقصد، اس کی زندگی کا جو منزل ہے وہ منزل روضہ رسول کی ہے، حضور کے قدم ہی ہے. حضور کے قدم میں جائیں تو یقیناً زندگی میں اوج مل جاتا ہے، آخرت میں بھی اوج مل جاتا ہے. ویسے بھی جو بھی عاشق ہوتا ہے اس کی تڑپ، اس کی لگن، اس کی جستجو مدینہ ہی ہے. بے شک. اور جس بندے سے مرضی پوچھ لیں، چاہے وہ غریب ہے، چاہے فقیر ہے، چاہے امیر ہے، چاہے بادشاہ ہے،
کہ تمہاری زندگی کی سب سے بڑی خواہش کیا ہے، وہ یہی اظہار کرے گا کہ بس ایک دفعہ میں روزے رسول دیکھ بے شک ایسی بات۔ روزے کی جالیاں دیکھ لوں، روزے کی جالیاں چوم لوں۔ آج آپ باہر چلے جائیں، کوئی بھی مائی، کوئی بزرگ، کسی قسم کے آپ کسی بھی شعبے سے تعلق رکھنے والے کسی بندے سے بھی ملاقات کر لیں تو آپ اس سے پوچھیں، چاہے وہ جاہل ہے، ان پڑھی ہے، اسے کسی بات کا نہ پتہ ہو، اسے عمرہ کرنا نہ آتا ہو، قرآن پڑھنا نہ آتا ہو، لیکن اس کی جستجو اور اس کی تمنا یہ کی ہوتی ہے بس آپ کا بے شک چلا جاؤ۔ تو یہ جو تڑپ ہوتی ہے یہی اصل میں مدینہ شریف جانے کا سبب بنتی ہے۔ بے شک پیسہ، مال، دولت، یہ چیزیں کوئی معنی نہیں کوئی رکھتی۔ معنی نہیں۔ حضور کی بارگاہ میں جانے کے لیے جو سب سے بڑا سبب ہے وہ یہ ہے کہ دل سے تڑپ کر حضور کی بارگاہ میں جانے کے لیے دعا مانگے۔ بے شک کیا پھر حضور جو ہے وہ اپنے قدموں میں بلاتے ہیں، پھر نوازتے بھی ہیں، اور پھر وہ ایسی بارگاہ ہے کہ جہاں پر جا کر آپ کو دعا کے لیے ہاتھ نہیں اٹھانا پڑتے، صرف دل میں جو آپ سوچتے ہیں حضور اسی وقت عطا فرما دیتے ہیں۔ بے شک ایسی یہ بہت سارے واقعات ہیں، وقت جو ہے وہ بہت تھوڑا ہے، لیکن میں اپنے ساتھ جو میرے ساتھ وہاں پر معاملات ہوئے میں وہ انشاءاللہ تعالیٰ کسی موقع پر اپنے ناظرین و سامعین کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ اسی حوالے سے بڑا خوبصورت کلام ہے، کلام بھی ہے سرکار حضرت واصف علی واصف صاحب جو مقبول بارگاہ خدا اور مقبول بارگاہ مصطفیٰ ہے۔ یقیناً جو ہے وہ ان کا کلام بھی مقبول بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ جو آپ نے گنبد خضرا اور در حبیب کا ذکر کیا، اسی حوالے سے کلام ہے کہ سنگ در حبیب ہے اور سر غریب کا۔ سبحان اللہ بھی سبحان اللہ۔ سنگ در حبیب ہے اور سر غریب کا، کس اوج پر ہے آج ستارہ نصیب، کس اوج پر ہے آج ستارہ نصیب کا، اور پھر کس لیے ہے میرے گناہوں کا احتساب، سبحان، پھر کس لیے ہے میرے گناہوں کا احتساب، جب واسطہ دیا ہے تمہارے حبیب، سبحان اللہ، جب واسطہ دیا ہے، بلو انہم ظلموا انفسہم جاؤک فاستغفروا اللہ واستغفر لہم الرسول لوجدوا اللہ توابا رحیما۔ جو بھی حضور کی بارگاہ میں اپنے آپ کے اوپر ظلم کر کے زیادتی کر کے حضور کی بارگاہ میں آ جاتا ہے، حضور کا واسطہ ڈالتا ہے، تو اللہ فرماتا ہے میں ساری زندگی کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں، توبہ بھی قبول کرتا ہوں، ساتھ فرمایا میں بہت رحیم ہوں، اس کے اوپر رحم بھی کروں گا۔ پھر کس لیے میرے گناہوں کا ہے احتساب، جب واسطہ دیا ہے تمہارے حبیب کا۔ اور بڑا پیارا شعر، یہ بارگاہ حسن دو عالم نہ ہو کہیں، یہ بارگاہ حسن دو عالم نہ ہو کہیں، ہے پاسباں رقیب یہاں کیوں رقیب کا، ہے پاسباں رقیب یہاں کیوں رقیب کا، اور واصف علی تلاش کرے اب کہاں تجھے، واصف علی تلاش کرے اب کہاں تجھے، دوری کو جب ہے تجھ سے تعلق قریب کا، دوری کو ہے جب تجھ سے تعلق قریب کا، اور سنگ در حبیب ہے اور سر غریب کا، کس اوج پر ہے آج ستارہ نصیب کا۔ اسی ہی بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضری لگوانے کے لیے میں بار دیگر آپ صاحب سے ملتمس ہوں کہ خوبصورت سا کلام عنایت کیجیے۔ اور جناب یہ کلام میں پیش کروں گا، یہ طالب علمی دور میں مجھ سے حضرت علامہ مولانا علی نسیم رضوی صاحب اور حضرت علامہ مولانا استاد الحفاظ استاد العلماء علامہ غلام باولک شائخ صاحب، سبحان اللہ، یہ بہت سال سنا کرتے تھے، بہت ہی خوبصورت کلام ہے، آپ سماعت فرمائیں۔ بسم اللہ، عنایت کیجیے۔ روتے لنگ گئی پھر بہار آدی، سبحان اللہ، اجے چٹھیاں مدی نیوا یا نہیں، نیتے ہجرے دے پابڑ ساڑ پہ، وصلہ دیا بدے لیا چھایا نہیں، روتے لنگے گئی پھر بہار آدی، سبحان اللہ، جے چنگیا دی منظوری ہے، منظوری دسو مندیا دا تھا کیڑا اسا مندے ہاں پر ہاں تیرے، اسا ہور کسے نال لایا نہیں، روتے لنگے گئی پھر بہار
नदीम। और की पुल हो गई मस्कीना तो करो माफ हता जो हो गई है। हिजरे दे पाबड़ साड़ पे मसला दिया बदे लिया छाया रही। रुत लंघ गई फेर बहारा दी। और हासिल कलाम शेर है। बेअमला कुछ पल्ले नहीं एक मान आसीनो तेरी रहमत दा। हो बेदार तुसा दी आल दहा असां कीतिया हो रे कमाया नहीं। रुत लंघ गई फेर बहारा दी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह पाक आपकी आवाज़ को हमेशा सलामत रखे। आपने जो सदाए दिल नवाज और बड़े दर्द भरे अंदाज के साथ, सोच के साथ, गुदाज के साथ हुजूर की बारगाह में हाजिरी लगवाई, आपने मेरी भी और यकीनन हमारे सामीन की भी हाजिरी हुजूर की बारगाह में लगवा दी है। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे। खुशी के मतलब आखिरी पैगाम समाप्त कीजिएगा। आज का पैगाम, आज का दरस, आज का आवाज़, आज की नसीहत, आज का सबक यही है जिसमें मैंने खुशी के बारे में कहा। देखिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कितना रहीम है, कितना शफीक है कि जब उसने इंसान को भी खुशी का मौका देना होता है तो वो पहले ही बता देता है। किसी के यहाँ बच्चे की विलादत होनी हो तो 9 माह पहले ही पता चल जाता है कि जी इसके यहाँ बच्चे की विलादत होने वाली है। इसी तरह किसी का शादी का मौका आता है तो उसे पहले ही पता होता है कि मेरी फुलां तारीख को मेरी शादी है। यानी खुशी के जितने मौके हैं वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने बंदों को पहले ही बता दिए हैं। लेकिन गम का कोई एक लम्हा भी अल्लाह ने पहले नहीं बताया। किसी का अचानक एक्सीडेंट हो जाता है, मौत अचानक आ जाती है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो इसलिए क्योंकि अल्लाह अपने बंदों से बड़ी मोहब्बत करता है। बेशक ये किबला मेरे अपने अल्फाज हैं, मैंने ये कॉलम की सूरत में लिखे थे। इसी खूबसूरत पैगाम के साथ इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ एक नए मेहमान के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।